पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह, पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह। मगर सैयदना हुसैन का मामला और था। उनको कूफा के तकरीबन 10-12 हज़ार लोगों के खतूत मिले, जिसमें लोगों ने कहा कि जी आप कूफा आएँ, हम आपके हाथ पर बैत करने के लिए तैयार हैं। अब सैयदना हुसैन के सामने इतने हज़ारों लोगों के ख़त थे जिस कि मुझे इन लोगों से बैत ले लेनी चाहिए। इसके लिए उन्होंने मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु अन्हु को भेजा कि आप कूफा जाएं और जाके वहाँ के हालात मालूम करें। चुनांचे मुस्लिम बिन अकील जब कूफा आए तो कूफा वालों ने उनका बड़ा इस्तकबाल किया। उन्होंने जोश व खरोश देखा, कूफा वालों के हालात को देखा, तो उन्होंने सैयदना हुसैन को ख़त लिखा कि जी आप तशरीफ़ लाइए, लोग आपके हाथ पर बैत करने के लिए तड़प रहे हैं और इस वक्त बहुत ज़रूरी है आपका आना। जब हाकिम वक्त को पता चला कि कूफा के लोग तो सैयदना हुसैन से बैत करना चाहते हैं, तो उसने कूफा के हाकिम को बदल दिया, इब्न ज़ियाद को कूफा का गवर्नर बना दिया। अब ये इब्न ज़ियाद बड़ा सख्त तबीयत का आदमी था। इसने आकर तकरीरें की और लोगों को डराया धमकाया कि तुम अगर हाकिम वक्त की बात नहीं मानोगे, तुम्हारे साथ सख्ती करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, और लोग सहम गए। चुनांचे लोगों ने अपनी राय बदल ली। अब जब लोगों की राय बदलती नज़र आई तो जो नुमाइंदे भेजे थे मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु अन्हु, उन्होंने चाहा कि मैं ख़त लिख कर सैयदना हुसैन को हालात का इतला दे देता हूँ। मगर उन्होंने जिस घर में पनाह ली वहाँ उनको शहीद कर दिया गया और वो दूसरा ख़त नहीं लिख सके बताने के लिए कि अब हालात वो नहीं रहे जो पहले थे। इधर सैयदना हुसैन ने इरादा कर लिया कि मैं कूफा चलता हूँ। बाद साहबा ने उनको मना भी किया कि आप अगर जाना चाह रहे हैं तो अपने साथ लश्कर लेकर जाएं। उन्होंने कहा नहीं, अल्लाह मेरे मुआफ़िक़ काफ़ी है, और अगर अल्लाह को मंजूर है मेरा शहीद हो जाना तो मैं शहीद होने के लिए तैयार हूँ। मौत से तो वो लोग डरते नहीं थे। उनके दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत ऐसी थी कि वो तरसते थे कि हमें शहादत का रुतबा नसीब हो जाए। चुनांचे वो अपने कुंबे को लेकर, ख़ानदान की औरतों मर्दों को लेकर वहाँ से निकले। जब कूफा के करीब पहुँचे तो इब्न ज़ियाद ने एक शख्स था, उसका नाम था शिमर, वो बहुत ही शकील क़ल्ब बंदा था, उसको भेजा और उसको कहा कि जाके तुम उनसे बैत लो और इस किस्से को ख़त्म करो ताकि ये मामला ख़त्म हो जाए। जब बाकी सारे लोग मुझसे बैत कर चुके हैं तो फिर सिर्फ ये 100 बंदे हैं घर के, तो इस घराने को भी बैत पे आमादा कर लिया जाए। चुनांचे वो हज़ारों का लश्कर लेकर आया और एक घराने के तकरीबन 100 के करीब बंदे एक जगह पर खैमा लगाए हुए थे, खैमे का घेरा कर लिया और उसके बाद उन्होंने उनके खाना पीना सामान जो पानी था वो भी बंद कर दिया। ये मुहासरा कई दिन जारी रहा। सैयदना हुसैन ने 3 शर्तें पेश की। फरमाया एक शर्त तो ये है कि मुझे यजीद को ख़ुद मिलने दिया जाए। उसने कहा मिलने दिया जाएगा, पहले बैठ करें बाद में मुलाकात होगी। उन्होंने फरमाया बैठ का ही तो मसला है, अगर बैठ कर ली तो पीछे तो फिर झगड़ा ही कोई ना रहा। उसने कहा नहीं, ये शर्त ही मैं मानता। उनका अच्छा दूसरी शर्त यह है कि मुझे शाम जाने दिया जाए, सरहद पार जाने दिया जाए। उसने कहा नहीं, हम वहाँ भी नहीं जाने देते। तीसरी शर्त रखी कि अच्छा मुझे मदीना वापस जाने दिया जाए। उसने कहा नहीं, मैं मदीना भी वापस नहीं जाने देता। तीनों शर्तें नहीं मानी। एक कि आप उसके लिए उसकी बैत करें मेरे हाथ पर और फिर आप उनके साथ जाकर मिले। सैयदना हुसैन तो अज़्म इस्तक़ामत के पहाड़ थे। उनका ये नहीं हो सकता कि किसी के प्रेशर में आके, किसी के दबाव में आके मैं हक से हट जाऊं। मुझे जितना मर्ज़ी तुम प्रेशराइज़ करोगे, मैं अल्लाह के दीन के लिए डटा रहूँगा
اگر اس میں میری جان جاتی ہے، میرا پورا کنبہ قربان ہو جاتا ہے تو میں اس کے لیے تیار ہوں۔ حالات کے قدموں میں قلندر نہیں گرتا، حالات کے قدموں میں قلندر نہیں گرتا، ٹوٹے جو ستارہ تو زمین پر نہیں گرتا، گرتے ہیں سمندر میں بڑے شوق سے دریا، لیکن کسی دریا میں سمندر نہیں گرتا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ میں بیعت کر لوں پریشر میں آ کے اور اپنے بات سے موقف سے پیچھے ہٹ جاؤں، میں ہرگز نہیں ہٹوں گا۔ چنانچہ اس پر وہ جو مخالفین تھے انہوں نے تلواریں لے لی اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ شروع ہو گیا۔ اب یہ مقابلہ چند گھنٹوں کی بات تھی، چند گھنٹوں کے اندر سیدنا حسین لانو کے جتنے بھی ساتھی تھے سب کے سب شہید ہو گئے۔ مخالفین کے لشکر میں ایک صاحب تھے، ان کا نام تھا حر۔ ان کے بارے میں کتابوں میں لکھا ہے کہ وہ آ کر سیدنا حسین لانو کے ساتھ مل گئے اور انہوں نے بھی سیدنا حسین لانو کے ساتھ مل کر شہادت کا جام نوش کیا۔ پھر ایک وقت آیا کہ جب سارے مرد شہید ہو گئے، عورتیں خیمے میں تھیں اور خیموں میں ایک حضرت حسین لانو کے بیٹے تھے زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ، بڑے عالم تھے مگر ان کو بخار تھا، بیمار تھا، تو وہ بھی خیمے کے اندر ہی تھے۔ باقی سارے مرد شہید ہو گئے۔ ایک وقت آیا کہ سیدنا حسین لانو اکیلے رہ گئے، تو سیدنا حسین لانو نے خود مقابلہ کیا۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ چاروں طرف سے مخالفین نے گھیرا کیا ہوا ہے اور ہزاروں کی تعداد میں ہیں، اور یہ اکیلے ہیں اور ان کے ساتھ نمرد آزما ہیں، اور ان کو موت سے کوئی ڈر نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کے دین کے لیے اپنی جان کا نذرانہ اپنے اللہ کو پیش کر رہے ہیں۔ اتنے میں عصر کی نماز کا وقت آ گیا تو سیدنا حسین لانو نے عصر کی نماز قضا نہیں کی بلکہ عصر کی نماز پڑھنی شروع کر دی۔ وہ جانتے تھے کہ نماز کتنی اہم ہے کہ عین حالت جنگ میں بھی اس کو قضا نہیں کر سکتے، اس کو پڑھنا ضروری ہے۔ وہ سجدے کی اہمیت کو جانتے تھے، چنانچہ وہی ہوا کہ جب وہ سجدے میں گئے تو مخالفین نے ان کو شہید کر دیا اور انہوں نے جام شہادت نوش کر لیا۔ تقریباً 72 لوگ تھے جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، اور یہ قربانی بہت بڑی قربانی تھی۔ ابراہیم خلیل اللہ نے تو ایک بیٹے کی قربانی پیش کی تھی، اور نبی علیہ السلام کے نواسے نے پورے کنبے کی قربانی پیش کی۔ قربانی وہ بھی تھی، قربانی یہ بھی تھی۔ وہ قربانی بھی توحید کی یاد دلاتی ہے اور سیدنا حسین لانو کی قربانی بھی توحید کی یاد دلاتی ہے۔